अरे ब्याण दे मदन भामड़ा को गाणो आ गयो डीजे अब नाचा धोनी जोड़ा नो आजा आजा चल बादर भाई प्रेजेंस देव म्यूजिक गोरदा डायरेक्टर धर्मराज चौहान सिंगर बगड़ावा किंग मदन भामड़ा देसी बीट देवराज कानू भी नाथ लड़ लड़ नाथ दिखावत यो लड़ लड़ नाथ
زندي كاواتا بيا يا واتي بيت جاك شيل راج كوت جاك يا واتي سريش هونو بنواري ثمولا مودي جي مالا دير دير ناصر دي جب دير دير ناصر يا واتا بنواري بنواري ثمولا مودي جي مالا دلالا ناصر دي جب دير دير ناصر بن بٹی بٹی مڑکر تھاری جوڑی کی پیان دیا بٹی بٹی مڑکر بن بٹی بٹی مڑکر دیوراج لڑزا دیسی بیٹ ریکارڈز آس بی برادرز وہی اپنا دیو میوزک بورڈ دا धर्मराज चौहान बोरदा वाले छोरे बारह मार्च न जावे परणवा सूर्य जैसे वणा को सूर्य जैसे वणा को अनंद गज में जावे परणवा सूर्य जैसे वणा को पण बोरदा मर वालो हलात जी मां जागे माडो माई तोरण मार गो सूर्य स तोरण मार गो मोर दाओ जी जैक शिव राज कुचा Presents Kill Music Gorda Barakat Dharmraj Chauhan काली रात को सपनों आयो नंद राम बैठी है गिरा नंद राम बैठी है गिरा अरे भैया काली रात को सपनों आयो नंद राम बैठी हो गिरा नंद राम बैठी है गिरा मदन फामड़ा को चाले गणडी जे ब तू भी नाच जब तू भी नाच में हमड़ा को गाना ब तू थोड़ थोड़ रलखो मारन थोड़ थोड़ रलखो मारन ये सिंगर मदन फामड़ा ग्राम बेर ब्राउजा जिला मुंदी हमारे गाना मिलेगा पता देव जी बोरदा डायरेक्टर धर्मराज सोन विशेष सहयोग में लाडा सुरेश सोन कालू सोन देवराज सोन गांव बोरदा जिला बूंदी आज की रिकॉर्डिंग एसवी स्टूडियो बूंदी शिवराज सोन